अमर बेल एपिसोड 93। वो तो 12 बजे ही निकलेंगे। मैं तुम्हें ये आर्टिकल दिखाना चाह रही थी। सालिया ने चंद पेपर्स इसकी टेबल पर रख दिए। इस वक्त जरूरी है। मैं दरअसल ये सारे पेपर्स देखना चाह रही हूँ। क्या ये कल के न्यूज़पेपर के लिए जा रहा है? अलीज़ा ने इस आर्टिकल पर नजर डालते हुए कहा। नहीं, कल के न्यूज़पेपर के लिए तो नहीं जा रहा, मगर शायद परसों चला जाए। मैं चाहती थी तुम इसको देख लो। सायरा ने तो इसको कुछ मुख्तसर करने के लिए कहा है। मैंने कोशिश की है, मगर ज्यादा एडिटिंग करने से इसका ओवरऑल तासुर खराब हो जाएगा। इसने एडिटर का नाम लेते हुए कहा। फिर तो मैं इसे घर भी ले जा सकती हूँ। कल तुम्हें दे दूंगी। आज मुझे जरा ये काम निपटाने दो। अलीसे ने कहा। ठीक है, कल दे देना, मगर रात को रिंग करके मुझे बता जरूर देना कि तुमने इसे पढ़ लिया है। सालिया ने इसके कैबिन से निकलते हुए कहा। अलीसे ने इसके आर्टिकल को अपने फोल्डर में रख लिया और दोबारा अपनी मेज पर पड़े हुए कागजात देखने लगी। 11 बजे तक वो इसी तरह काम करती रही। चंद बार वो ऑफिस के दूसरे हिस्सों और एडिटर के पास भी गई। 12 बजे वो और सालिया ऑफिस से निकलने की तैयारी कर रहे थे जब इसके मोबाइल पर मैसेज आने लगा। कार्ड के लिए इंतजार कर रहा हूँ। वो मैसेज पढ़कर बेख्तियार मुस्कुराई। इसके जहन से जुनैद के साथ सुबह होने वाली गुफ्तगू और काइड गायब हो चुका था। जुनैद का मैसेज है। सालिया ने इसे मोबाइल का पैगाम पढ़कर मुस्कुराते देख कर पूछा। हाँ, अलीजे ने सर हिलाया। सालिया ने इसके साथ चलते हुए गर्दन आगे बढ़ाकर इसके मोबाइल पर नजर डाली। ये कौन से कार्ड का इंतजार हो रहा है? सालिया ने मुस्कुराते हुए कुछ तजस्सुस अमेज अंदाज में कहा। इसकी बर्थडे है? नहीं, बर्थडे नहीं है, अलीजा ने मोबाइल बैग में रखते हुए कहा। वो शमा ने जो वेलफेयर होम शुरू किया है, इसका नक्शा मैंने जुनैद से बनवाया था। इसने कुछ चार्ज किए बगैर ही काम कर दिया, जबकि शमा सिर्फ ये चाहती थी कि वो निस्बतन कम चार्ज करे। अलीजा ने अपने एक कुलीग का नाम लेते हुए कहा। सुबह इससे इसी के बारे में बात हो रही थी। मैंने शुक्रिया अदा किया तो इसने कहा, बेहतर है कि मैं कार्ड भेज दूं। मैंने कहा ठीक है, भेज दूंगी। अब यहाँ आकर मैं इतनी मसरूफ हो गई कि मुझे याद नहीं रहा, और वो शायद अभी घाट जा रहा है। तो हम बाहर तो जा ही रही हैं। तुम रास्ते से कार्ड लो और कोरियर सर्विस के जरिए भिजवा दो। ऑफिस के बैरूनी दरवाजे से निकलते हुए सालिया ने कहा। हाँ, मैं भी यही सोच रही हूँ कि रास्ते से कार्ड लेकर पोस्ट कर दूं। अलीजा ने सर हिलाते हुए कहा। एक कार्ड सेंटर से कार्ड लेकर इसने कोरियर सर्विस के जरिए जुनैद के ऑफिस भिजवा दिया, और खुद वो सालिया के साथ इस फंक्शन में चली गई जो इन्हें कवर करना था। फंक्शन और एक नुमाइश को कवर करने के बाद वो सालिया को इसके घर ड्रॉप करके जिस वक्त घर आई, इस वक्त 8 बज रहे थे। नानो घर में मौजूद नहीं थी। अलीसे इन्हें घर पर ना पाकर मुतमईन हो गई। इनकी अदम मौजूदगी का मतलब यही था कि वो इसका इंतजार किए बगैर मिसेस रहमानी के डिनर में चली गई थी। मैं खाना लगा दूं? मुरीद बाबा ने इसे अपने बेडरूम की तरफ जाते देख कर कहा। नहीं, मैं खाना बाहर से खा कर आई हूँ। अलीसे ने इनकार कर दिया। बेगम साहिबा ताकीद करके गई हैं कि आप खाना जरूर खाएं। खानसामा ने कहा। मैं जानती हूँ मुरीद बाबा, लेकिन मैं खाना खा कर आई हूँ। अब दोबारा तो नहीं खा सकती। आप नानो को कह दीजिएगा कि मैंने खा लिया, इसने खुशगवार अंदाज में कहा। जुनैद साहब ने फूल भिजवाए थे आपके लिए, मैंने आपके कमरे में रख दिए हैं। वो मुरीद बाबा की इत्तला पर खुशगवार हैरत का शिकार हुई। मैं देख लेती हूँ, वो खानसामा से कहकर अपने कमरे की तरफ चली गई। बेडरूम की लाइट ऑन करते ही ड्रेसिंग टेबल पर पड़े हुए सुरख गुलाबों के एक बुके ने इसकी तवज्जो अपनी जानब मजबूर करवा ली। वो बैग और फोल्डर बेड पर उछालते हुए ड्रेसिंग टेबल की तरफ चली आई। ड्रेसिंग टेबल के स्टूल पर बैठते हुए इसने फूलों को उठा लिया। इसकी तरफ से भेजे जाने वाला ये पहला बुके नहीं था। वो अक्सर इसे इसी तरह हैरान किया करता था। इसने मुस्कुराते हुए बुके पर लगा हुआ छोटा सा कार्ड खोल लिया। हमेशा आपके लिए हाजिर, जुनैद इब्राहिम। हल्की सी मुस्कुराहट इसके चेहरे पर नमूदार हुई। एक गहरा सांस लेते हुए इसने फूल बुके से निकालकर ड्रेसिंग टेबल पर रखे हुए क्रिस्टल के गुलदान में लगा दिया। एक लंबी टहनी वाले गुलाब को छोड़कर इसने सारा गुलाब गुलदान में सजा दिया। फिर इस वाहिद गुलाब को लेकर अपने बेड पर आ गई और इसे बेड साइड टेबल पर रखे हुए गिलास में रख दिया। जग से कुछ पानी इसने इस गिलास में डाला
اور پھر اسے دیکھنے لگی۔ اس نے ایک بار پھر ہاتھ میں پکڑے ہوئے اس چھوٹے سے کارڈ کو کھول کر دیکھا جسے اس نے پھولوں سے الگ کر لیا تھا۔ عمر کے ساتھ اس رات ہونے والی تندو تیز گفتگو کے بعد اگلے کئی دن وہ پوری طرح ذہنی استشار کا شکار رہی تھی۔ اس رات سونے کے لیے نیند کی گولیاں لینے کے بعد وہ اگلا سارا دن سوتی رہی تھی، اور دوپہر کے قریب جس وقت وہ بیدار ہوئی، اس وقت گھر میں شہلا، اس کی ممی اور نانوں کے علاوہ اور کوئی موجود نہیں تھا۔ حد کر دی علیزے، تم تو سارے گدھے گھوڑے بیچ کر سو گئی۔ اس کے بیدار ہوتے ہی شہلا نے کہا۔ وہ اسی وقت کمرے میں داخل ہوئی تھی اور اس نے علیزے کو بیڈ پر آنکھیں کھولے دیکھ لیا تھا۔ علیزے اس کی بات کے جواب میں کچھ کہنے کے بجائے اٹھ کر بیٹھ گئی۔ تمہیں اندازہ ہے کیا وقت ہو رہا ہے؟ شہلا نے اس کو خاموش دیکھ کر کہا، اس کی توجہ کلاک کی طرف مشغول کرواتے ہوئے کہا۔ علیزے نے بے تاثر چہرے کے ساتھ دیوار پر لگی ہوئی گھڑی پر نظر دوڑائی۔ وہاں 5 بج رہے تھے۔ اسے حیرت نہیں ہوئی، وہ پہلے ہی اندازہ کر چکی تھی کہ وہ بہت دیر سے سو رہی تھی۔ تم مجھے اٹھا دیتی، اس نے اپنے کھلے ہوئے بالوں میں کلپ لگاتے ہوئے کہا۔ میں نے ایک بار کوشش کی تھی، مگر تم اتنی گہری نیند میں تھی کہ میں نے تمہیں جگانا مناسب نہیں سمجھا۔ شہلا نے کھڑکی کے پردے کھینچتے ہوئے کہا، سب لوگ تم سے ملے بغیر ہی چلے گئے۔ میں خود بھی صرف اس لیے رکی ہوئی ہوں کہ تم اٹھ جاؤ پھر جاؤ، اور تم ذرا اپنی شکل دیکھو، کیا ہولیا بنایا ہوا ہے۔ آنکھیں دیکھو کتنی بری طرح سوجی ہوئی ہیں اور سرخ بھی ہے۔ تم روتی رہی ہو؟ شہلا کو بات کرتے کرتے اچانک خیال آیا، میں کس کے لیے روؤں گی؟ وہ بیڈ سے اٹھتے ہوئے سرد آواز میں بولی، تو پھر تمہاری آنکھوں کو کیا ہوا ہے؟ شاید زیادہ دیر تک سونے کی وجہ سے ایسا ہوا ہے۔ شہلا نے کہتے کہتے اچانک بات بدل دی۔ جنید نے دوبارہ رنگ کیا ہے۔ وہ ڈریسنگ روم میں داخل ہوتے ہوئے رک گئی۔ کیوں؟ کیوں کا کیا مطلب؟ ظاہر ہے تم سے بات کرنے کے لیے فون کیا تھا، شہلا نے کہا۔ میں نے اسے بتا دیا کہ تم ابھی سو رہی ہو، وہ بعد میں فون کر لے۔ میں بعد میں بھی اس سے بات نہیں کروں گی۔ شہلا نے حیرانی سے اسے دیکھا۔ اس کے لہجے میں کوئی غیر معمولی چیز تھی۔ کیا مطلب؟ علیزے اس کے سوال کا جواب دیے بغیر ڈریسنگ روم میں داخل ہو گئی۔ شہلا اس کے پیچھے آئی۔ وہ وارڈروب کھولے اپنے کپڑے نکال رہی تھی۔ مجھے لگتا ہے تم ابھی بھی نیند میں ہو، شہلا نے کہا۔ تمہیں ٹھیک لگتا ہے، میں واقعی نیند میں ہوں، شاید کوما میں۔ وہ کپڑے نکالتے ہوئے بڑبڑائی، تم جنید سے بات کرنا نہیں چاہتی؟ شہلا نے کچھ الجھے ہوئے انداز میں کہا۔ نہیں، کسی توقف کے بغیر جواب آیا۔ کیوں؟ فی الحال تو میں اس کیوں کا جواب نہیں جانتی، جب جان جاؤں گی تو تمہیں بتا دوں گی، علیزے نے وارڈروب بند کرتے ہوئے کہا۔ جنید کا فون آئے تو کیا کہوں؟ وہی جو میں نے کہا ہے، بتا دینا کہ میں اس سے بات نہیں کرنا چاہتی، وہ مجھے فون نہ کرے۔ وہ اپنے کپڑے ہینگر سے نکال رہی تھی۔ اس کی امی نے بھی فون کیا تھا، وہ بھی تم سے بات کرنا چاہتی تھی۔ شہلا نے چند لمحوں کی خاموشی کے بعد کہا، میں اس کی امی سے بھی بات نہیں کرنا چاہتی، تم انہیں بھی بتا دو۔ اس کے لہجے میں ابھی بھی وہی پہلے والی سرد مہری تھی۔ تم ٹھیک تو ہو؟ بالکل ٹھیک ہوں۔ رات کو تم نے جنید سے بات کی تھی، اس وقت تم نے اعتراض نہیں کیا؟ غلطی کی تھی، اب نہیں کروں گی۔ تم جا کر نہاؤ، پھر تم سے بات کروں گی، اس وقت تم عقل سے پیدل ہو، شہلا نے ڈریسنگ روم سے نکلتے ہوئے کہا۔ وہ آدھے گھنٹے کے بعد بیڈ روم میں آئی تھی۔ تمہارا موڈ خراب کیوں ہے؟ وہ ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے آ کر بالوں کو برش کرنے لگی تو شہلا نے اس سے کہا، تمہیں غلط فہمی ہو رہی ہے، میرا موڈ خراب نہیں ہے۔ علیزہ نے بالوں میں برش کرتے ہوئے پرسکون انداز میں کہا، مجھے کوئی غلط فہمی نہیں ہوئی، میں بے وقوف نہیں ہوں۔ شہلا نے قدر خفگی سے کہا، میرے علاوہ اور کوئی بے وقوف ہو بھی کیسے سکتا ہے؟ علیزہ اس کی بات کے جواب میں بڑبڑائی، جنید اتنا اچھا بندہ ہے، میں اس سے بہت متاثر ہوئی ہوں۔ شہلا نے اس کی بات پر کوئی رد عمل ظاہر کیے بغیر کہا، سب کو ہی بہت اچھا لگا ہے، سب تعریف کر رہے تھے۔ مجھے اس کی خوبیوں اور اچھائیوں میں کوئی شبہ نہیں ہے، لیکن اتنا ہی اچھا ہے وہ جتنا تم کہہ رہی ہو۔ علیزہ نے آئینے میں دیکھتے ہوئے اس سے کہا، تو پھر اس سے خفگی کی وجہ کیا ہے؟ میں اس سے ناراض نہیں ہوں، پھر تم اس سے بات کرنے سے انکار کیوں کر رہی ہو؟ یہ میں نہیں جانتی۔ یہ کیا بات ہوئی؟
शहला ने कुछ बुरा मानते हुए कहा, बस मैं इससे बात करना नहीं चाहती। यही तो पूछ रही हूँ, क्यों? ये जरूरी नहीं हर शख्स के पास हर सवाल का जवाब हो। ये इतना मुश्किल सवाल नहीं है जिसके जवाब में तुम्हें दिक्कत पेश आए। शहला बहस करने के मूड में थी। मैं इससे क्या बात करूं? अलीसे ने अचानक हेयर ब्रश ड्रेसिंग टेबल पर पटकते हुए शहला की तरफ मुड़कर कहा, क्या डिस्कस करूं इससे? शहला हैरानी से इसका चेहरा देखने लगी। इसका शुक्रिया अदा करने के लिए इससे बात करो, या फिर इजहार मोहब्बत करने के लिए कि मुझे मंगनी होते ही आपसे मोहब्बत हो गई, और आप जैसा आदमी मैंने पहले जिंदगी में नहीं देखा, ना ही आपसे पहले मैंने किसी से। वो बात करते करते अचानक रुक गई। इसका चेहरा सुर्ख हो रहा था। शहला ने इसे मुड़कर एक बार फिर हेयर ब्रश उठाते हुए देखा। तुम्हारे साथ जो कुछ हुआ, इसमें जुनैद किसी तौर पर भी कसूरवार नहीं है। अलीजा ने इसकी बात काट दी। मैंने इसे कसूरवार नहीं ठहराया। तुम्हारे रवैये से तो ये बात साबित नहीं होती। शहला, मैं जुनैद को कोई सजा दे रही हूँ, ना ही मैं इसे कसूरवार समझ रही हूँ। मैं बस इससे बात नहीं करना चाहती, कुछ अरसे के लिए, तब तक जब तक मैं ज़हनी तौर पर इसके और अपने ताल्लुक को तस्लीम नहीं कर लेती। कुछ वक्त चाहिए, किसी की यादों से निकलने के लिए नहीं, सिर्फ इस पछतावे से निकलने के लिए जिसका मैं शिकार हूँ। वो बात करते करते थके हुए अंदाज में ड्रेसिंग टेबल के स्टूल पर बैठ गई। कोई शख्स पछतावे और एहसास जुर्म की इस अजियत का अंदाजा नहीं कर सकता जिसका मैं शिकार हूँ। इससे बात करने के लिए जिस अखलाकी जुर्रत की जरूरत है, वो मेरे पास नहीं है। किस मुंह से मैं फोन पर इससे बात करूं? मुझे कितनी जा रही। रुक जाए, रुक जाए, रुक जाए। आपने इस वीडियो को लाइक किया? नहीं किया ना, तो प्लीज लाइक कर दे। और चैनल को सब्सक्राइब किया? वो भी नहीं किया होगा यकीनन, तो वो भी कर दे प्लीज। और एंड पे कमेंट किया आपने? नजर आ रहा है आपने कमेंट नहीं किया, तो वो भी करें ताकि पता चले ये वीडियो कहाँ से देखी जा रही है। टेक केयर, ओके, अल्लाह हाफिज, टेक केयर, टाटा, बाय बाय।